कल पिछले 24-36 घंटों के दौरान 2 बड़े वाक़यात ऐसे हुए हैं, साने हुए हैं कि जिसका मीडिया में तज़किरा नहीं हो रहा, क्योंकि सरकारी सच और सरकारी झूठ के अलावा कुछ दिखाने की और कुछ सुनाने की और कुछ बताने की इजाज़त नहीं है। और ये जबर कब तक होता रहेगा और कब तक आप हक़ाइक़ छुपाते रहेंगे, कब तक आप मीडिया पर पाबंदियाँ लगाते रहेंगे और कब तक ये सब कुछ होगा। बिल-आख़िर चीज़ें पहुँच जाती हैं सोशल मीडिया के ज़रिए, डिजिटल मीडिया के ज़रिए और अज़ीज़-ओ-अक़ारिब के ज़रिए। कल 2 बड़े सानहात हुए, एक बलूचिस्तान में हुआ और बलूचिस्तान में इतना बड़ा सान्हा हुआ कि कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और कुल इस वक़्त जाँ-बाहक शहादतें जो हैं जो हुए वो 40 से ऊपर चले गए हैं, 40 से ऊपर तादाद है एक वाक़ये में, और उसमें सिक्योरिटी फ़ोर्सेस के हमारे जवान शहीद हुए हैं और हमारे आम सिविलियन, हमारे शहरी जो हैं, हमारे पाकिस्तानी भाई शहीद हुए हैं। और मारने वाला कौन है? कुछ पता नहीं है। और ये सब कुछ कहाँ हुआ? मैदानी इलाके में हुआ। और अगर कोई सवाल करे तो कहा जाता है ये गद्दार है और ये फ़साद पैदा करता है, और उसको फ़साद फ़िल अर्ज़ का नाम दिया जाता है जब ये खबरें बताई जाती हैं और जब ये क्वेश्चन किया जाता है कि जनाब ये सब कुछ क्यों हो रहा है, क्योंकि ये बहुत बड़ी नाकामी है, इंटेलिजेंस फेलियर है और ये सिक्योरिटी फोर्सेस का, पुलिस का, कानून नाफ़िज़ करने वाले इदारों की बहुत बड़ी नाकामी है जो हुई है, जिसमें हमारे जवान शहीद हुए हैं और हमारे पाकिस्तानी भाई शहीद हुए हैं। ये सब कुछ हुआ है। लेकिन मजाल है कि आप इसको डिस्कस कर सकें। उसकी वजह ये है कि वो कहते हैं कि ये डिस्कशन होगी तो हमारी नाकामियों का पता चलेगा। इस वक्त सूरत हाल क्या है? बलूचिस्तान में क्या है? मैंडेट चोर हुकूमतें बैठी हुई हैं, मैंडेट चोर जिनको पाकिस्तान के अवाम ने मुंतखब नहीं किया और उनका दूर-दूर से तक ताल्लुक नहीं है अवाम के साथ, वोट के साथ। ये सारी की सारी इल्लीगल गवर्नमेंट्स हैं, गैर आइनी, गैर कानूनी हैं। ये इनको लेजिटिमेसी हासिल नहीं है। लेकिन चूँकि ताकतवर जो है अथॉरिटीज़, जो बादशाह हैं वो उनके साथ हैं, लिहाजा सब दौड़े चले जा रहे हैं और ये सब कुछ हर जगह हो रहा है। ये पंजाब में भी है, ये बलूचिस्तान में भी है और असेंबलियाँ खरीदी गईं और फ़रोख्त की गईं, ये सब कुछ हो रहा है। तो मामला ये है कि जनाब बलूचिस्तान में जो बहुत बड़ा वाक़या हुआ, वो मैं काफ़ी तफ़सील से बता चुका हूँ। लेकिन इस इतना बड़ा सान्या, क्योंकि 9 मई के बारे में बहुत कहा जाता है। 9 मई को एक भी सिपाही, एक भी हमारा फ़ोर्सेस का जवान, किसी को आँच तक नहीं आई थी और कोई जान नहीं ज़ाया हुई थी। शहरियों की हुई, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान की हुई, लेकिन किसी सिक्योरिटी फ़ोर्सेस के किसी बंदे की नहीं हुई। इसलिए इसके बावजूद उसको इतना पीटा जा रहा है, इतना ढोल पीटा जा रहा है और लेकिन इतना बड़ा सान्या हो गया, सब खामोश। दूसरी वजह ये बताता हूँ कि ये 2 वाक़यात वजह ज़िम्मेदार कौन है। उसके बाद नेक्स्ट कल मियांवाली में कालाबाग के मुकाम पे हुआ और वो भी एक फ़िरक़ा वाराना हुआ और किसने किया कुछ पता नहीं है। फायरिंग करने वाले कौन थे कुछ पता नहीं। हाँ, शहीद जो हुए उनका पता है, वो पाकिस्तानी हैं और वो पाकिस्तानी हैं, शहीद हुए, लेकिन किसने किया ये कुछ नहीं पता। उसकी रीज़न क्या है? ये कानून नाफ़िज़ करने वालों इदारों का काम है। ये अमन-ओ-अमान कायम करना किसका काम है? ये वज़ारत-ए-दाख़िला का काम है। वफ़ाकी वज़ीर दाख़िला कौन है? मोहसिन नकवी। और सूबाई वज़ीर दाख़िला पंजाब की कौन है? मरियम साहिबा, ये खुद वज़ीर दाख़िला हैं और सूबाई वज़ीर दाख़िला, और होम डिपार्टमेंट उनके पास है। उन्होंने किसी को वज़ीर दाख़िला नहीं बनाया। पुलिस, एफसी, रेंजर्स ये उनके कंट्रोल में है। अमन-ओ-अमान उन्होंने कायम करना है। लिहाजा वो सारा दिन टिकटॉक पे मसरूफ़ रहती हैं और इधर नकवी साहब जो हैं, वो आपको मालूम है कि वो बैक वक़्त उनके पास कई टोपियाँ हैं और उनकी वजह से, और उनको कोई पूछने वाला नहीं है। लिहाजा वो कभी क्रिकेट खेल रहे होते हैं, कभी क्रिकेट देख रहे होते हैं, कभी कहीं मशगूल होते हैं, कभी कोई मुलाकात करा रहे होते हैं, कभी जोड़ कर रहे हैं, किसी को जोड़ रहे होते हैं, किसी को तोड़ रहे होते हैं। ये सारा कुछ हो रहा है और इसके आज कल कौमी असम्बली में भी काफ़ी इसमें हुई है जी, डिबेट हुई है और असद कैसर साहब ने ख़ास तौर पे, और उस पे सबसे ज़्यादा जो है वो डेस्क बजाए गए। और मज़े की बात है कि जब असद कैसर साहब मुतालबा कर रहे थे कि जनाब इनको हर सूरत में इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, बल्कि इनको बरतरफ करना चाहिए, मोहसिन नकवी साहब को, इनको कुछ भी नहीं आता, ना ये इन्होंने क्रिकेट भी तबाह कर दी, इन्होंने अमन-ओ-अमान भी तबाह कर दिया, इन्होंने सब कुछ बर्बाद कर दिया है और इसलिए ये हैं किस लिए और किसकी पर्ची है, और उस पे हुकूमती अरकान ने भी डेस्क बजाए। हुकूमती अरकान भी डेस्क बजाते रहे हैं मोहसिन नकवी साहब के बरतरफी के मुतालबे पर। तो इसी तरीके से जो मियांवाली में वाक़या हुआ उसको भी दबाया गया है कि किसी को नहीं बताना। उसमें भी 10 से ज़्यादा उसमें शहादतें हुई हैं और वो भी कहते हैं जी किसी को नहीं बताना, कोई खबर नहीं आनी चाहिए वरना ये हो जाएगा। और हमारी रियासत क्या कर रही है? जो कहते हैं कि जी हम रियासत हैं, वो क्या कर रही है? हमारी हुकूमत क्या कर रही है? जाली हुकूमत ही सही लेकिन है। और वो क्या कर रही है? वो सारा दिन 24 घंटे सिर्फ एक काम में है
کہ انٹرنیٹ کو ہم نے بند کیسے کرنا ہے، لوگوں کو بے روزگار کیسے کرنا ہے اور لوگوں کی آن لائن جو ہے ان کا بزنس تباہ کیسے کرنا ہے، وہ یہ سارا دن اسی کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ کل ایک ہوا جی اسی طریقے سے اوریہ مقبول جان جو ہیں وہ سینئر انتہائی سینئر آدمی ہیں اور ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہیں، اور ان کو مزید 4 دن کا کل ریمانڈ دیا گیا، ریمانڈ دے کے ان کو حوالے کیا گیا FIA کے۔ تو ان سے کیا حاصل کرنا ہے؟ کچھ حاصل نہیں کرنا۔ ہمیں معلوم ہے کہ انہوں نے بادشاہ سلامت کے بارے میں سوالات اٹھائے تھے اور ان سے کہا گیا تھا کہ آپ معذرت کریں، تو وہ انہوں نے یہ کہا کہ معذرت کریں، اس کے بعد پھر ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں جی، پاکستان تحریک انصاف جو ہے بالآخر اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس نے رجوع کیا ہے اور سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان لیڈر آف اپوزیشن قومی اسمبلی میں وہ پہنچے ہیں ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی 16 گمشدہ کارکنان کی فہرست اس میں پیش کی گئی ہے اور کچھ ان میں سے آ گئے ہیں، کچھ ابھی رہتے ہیں، اور عدالت جبری گمشدگی کو آئین کے آرٹیکل 4، 9، 10، 14، 19 اور 25 کے منافی قرار دے، یہ درخواست کی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور مخصوص سیاسی جماعت سے وابستگی کی بنیاد پر جبری گمشدگی کو آئین کے آرٹیکل 17 اور 25 کے منافی قرار دیا جائے، اور عدالت حکم کو جبری گمشدگی کا عمل فوری طور پر روکنے کے اقدامات کے احکامات دے، اور عدالت حکومت کو PTI کارکنان کی فوری بازیابی کے احکامات بھی جاری کرے، اور عدالت فریقین کو جبری گمشدگیوں میں ملوث ایجنسیوں اور افسران کے تعین کے احکامات کا بھی حکم دے، تاکہ پتہ چلے کہ کون سی ایجنسیاں، کون سے اہلکار، کون سے افسر اس میں ملوث ہیں، تاکہ پتہ چلے کہ یہ کون لوگ ہیں جو کہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ اس درخواست میں جی سیکرٹری داخلہ، سیکرٹری دفاع، IG اسلام آباد کو فریق بنایا گیا ہے، DG FIA کو، SSPC، SSP CTD اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو بھی فریق بنایا گیا ہے، تاکہ وہ آئیں اور آ کر بتائیں کہ ہو کیا رہا ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے جی کیونکہ اس وقت پنجاب جو ہے وہ پنجاب بھی بدامنی کا شکار ہے، اور پنجاب بھی اس وقت نرغے میں ہے، کیونکہ جس کو چاہے اٹھا لیا جاتا ہے۔ MNA محفوظ نہیں ہے، سینیٹر محفوظ نہیں ہے، ورکر محفوظ نہیں ہے، عام شہری محفوظ نہیں ہے، اور PTI کے حمایت یافتہ MNA ہیں، چودھری امتیاز صاحب PTI کے ہیں، اور وہ ان کو پہلے اٹھایا گیا، پھر ان کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا، ان کو کل اسپیکر کے آرڈر پہ پروڈکشن آرڈر جاری کیا گیا، ان کو لایا گیا اور ان کی وہاں پہ والدہ سے لیڈر آف اپوزیشن کے چیمبر میں ملاقات ہوئی، اور وہ ملاقات دیدنی تھی۔ تو اس لیے یہ سب کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور حالات و واقعات بالکل اسی نوعیت کے ہیں کہ پوری کی پوری حکومت، پوری کی پوری ریاست جو ہے انہی کاموں پہ لگی ہوئی ہے کہ بندوں کو اٹھانا کیسے ہے، سیاسی وفاداری کیسے تبدیل کرنی ہے، PTI کو کیسے کرش کرنا ہے، عمران خان کو کیسے کرش کرنا ہے، جیل میں ان کو تکالیف کیسے دینی ہے، یہ سب کچھ کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ اور کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اور یہ جواب آیا جی، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی یہ ڈسکشن تھی فائر وال سے متعلق۔ کوئی کسی کو نہیں پتا کہ انٹرنیٹ کون بند کر رہا ہے۔ اس وقت پاکستان میں بالکل ایک غیر اعلانیہ مارشل لا اور غیر اعلانیہ مارشل لا اور فسطائیت ہے، اور کسی کو کچھ پتا نہیں کہ یہ اس فاشسٹ رجیم میں ہو کیا رہا ہے، کون ہے جو یہ ملک چلا رہا ہے، کسی کو کچھ پتا نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ اب قاضی صاحب کا ایک آپ کو بتا دوں جی، قاضی فائز صاحب چیف جسٹس آف پاکستان، بالآخر ان کو بتا دیا گیا ہے کہ جی آپ جا رہے ہیں، اور آپ کی ایکسٹینشن اور ججز کی عمر جو ہے اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 2/3 اکثریت میسر نہیں آ سکی، دستیاب نہیں ہو سکی، لہذا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کنوے کر دیا گیا ہے، کیونکہ کل ایک پوائنٹ آف آرڈر آیا اور عمر ایوب صاحب کی طرف سے، اور انہوں نے کہا کہ یہ بتایا جائے جناب کہ کیا ہو رہا ہے، اور چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ کیوں نہیں ہو رہی، اور یہ سارے کا سارا کل سوال اٹھا، اور سوال اٹھنے کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ عمر ایوب صاحب نے کہا کہ سینیورٹی پر چیف جسٹس لگایا جائے، نئے چیف جسٹس کا اعلان کیا جائے، نوٹیفیکیشن کیا جائے، ہمارے 2 ارکان کو نااہل کر دیا گیا ہے، اور آئین میں چیف جسٹس کے تقرر کا طریقہ کار موجود ہے۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے پھر بتایا، اسٹیٹمنٹ دی وزیر قانون نے، کہ آئین میں چیف جسٹس کے تقرر کا طریقہ کار بھی موجود ہے، اور سپریم کورٹ کا سینئر ترین جج چیف جسٹس ہوگا، اور 18ویں ترمیم میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے تقرر کا طریقہ کار وضع کر دیا گیا ہے، اور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کے تقرر کے لیے سینیورٹی کا تصور نہیں ہے۔ اب یہ انہوں نے کل اسٹیٹمنٹ دے دی ہے، اور یہ اسٹیٹمنٹ میرا خیال ہے کہ پہنچ جائے گی جہاں تک پہنچنی ہے، اور اس کے بعد سے ہماری اطلاعات کے مطابق میں تو آپ کو یہ بات پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ قاضی فائز صاحب جو ہے وہ ان کا سامان پیک ہو رہا ہے، اور وہ ہو سکتا ہے کہ قبل از وقت
چیف جسٹس ہاؤس خالی کر دیں اور انہیں جانا ہو اور وہ پرواز اور اڑان بھر جائیں یورپ کی طرف. لہٰذا یہ سب کچھ ہو رہا ہے جی. تو دیکھتے جائیے کیا دعا کرنا چاہیے. میں تو یہ کہوں گا کہ دعا کریں کہ پاکستان کے حالات و واقعات جو ہیں وہ اس رجیم سے جان چھوٹے